جی سر بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم پاکستان ہمارا ملک ہے اور ہم اس وطن عزیز کی بقا اور استحکام کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اس وقت پاکستان کو معاشی اور سیاسی استحکام کی ضرورت ہے اور اس کے لیے ہم کسی قسم کی سمجھوتے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ جو لوگ ملک میں سیاسی طور پر عدم استحکام پیدا کر رہے ہیں، معاشی استحکام پیدا کر رہے ہیں، پوری قوم پر یہ بات واضح ہے کہ 2017 سے بین الاقوامی قوتوں کی مداخلت کے ساتھ سیاسی عدم استحکام پیدا کیا گیا۔ 2018 میں تاریخ کی بدترین دھاندلی کے نتیجے میں ایک نااہل اور جعلی حکمران ملک پر مسلط کیا گیا، جس نے ملک کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیا۔ IMF کے ساتھ ایسے معاہدات کیے کہ جن معاہدات کے نتیجے میں پاکستان کو ایک بین الاقوامی مالیاتی ادارے کے نام گروی رکھ دیا گیا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو اس کی آزادی کے نام پر IMF کے حوالے کر دیا گیا۔ آج پاکستان کا اسٹیٹ بینک اور اسٹیٹ بینک کا صدر نہ ملک کے وزیر اعظم کو جواب دہ ہے، نہ ملک کی کابینہ کو جواب دہ ہے، نہ ہی ملک کی پارلیمنٹ کو جواب دہ ہے۔ اس دلدل کی طرف ملک کی معیشت کو دھکیلا گیا اور پھر جب پاکستان معیشت کے ایک نئے دور کا آغاز کر رہا تھا اور اس کا خشت اول رکھ رہا تھا اور چین کا صدر پاکستان آ رہا تھا، اس موقع پر دھرنے دیے گئے اور کوشش کی گئی کہ چین جیسا پاکستان کا دوست وہ پاکستان میں سرمایہ کاری نہ کر سکے۔ لیکن اس کوشش کو ناکام بنایا گیا۔ سیاسی حکمت عملی کے ساتھ، قومی یکجہتی کے ساتھ ملک کو بچایا گیا، لیکن جب الیکشن ہوئے اور ایک
सेलेक्टेड बल्कि इम्पोर्टेड हुकूमत पाकिस्तान में कायम हुई तो उसने तमाम मेगा प्रोजेक्ट्स फ्रीज कर दिए, बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी को मुंजमद कर दिया गया। और जब तक इनकी हुकूमत रही 3.5 पौने 4 साल तक पाकिस्तान में तमाम बड़े मंसूबे वो रोक दिए गए, मुंजमद कर दिए गए, तरक्की का काम रुक गया, पाकिस्तान पीछे की तरफ जाने लग गया। आज फिर वो ऐसे वक्त पे, जबकि चंद रोज पहले पाकिस्तान और चाइना के दरमियान वजारती सतह पर एक इजलास हुआ जिसमें अगले साल के लिए सरमायाकारी और उससे मुताल्लिक मंसूबों का तयन किया जाना था। एन उसी रोज इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने का ऐलान कर दिया गया। अब जाहिर है कि सरमायाकारी के लिए बाहमी एतमाद अव्वलीन चीज होती है। कोशिश की गई कि चीन के एतमाद को मुतासर किया जाए। आज जब पाकिस्तान का वजीर आजम चाइना के सफर पे चला गया है और वहां चीनी हुकूमत से पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी पे बातचीत कर रहा है, इस मौके पर वो इस्लामाबाद में दाखिल होने की बात कर रहे हैं, मुसल्लह तौर पर दाखिल होने की बात कर रहे हैं। उनके वज़रा ऐसी गुफ्तगू कर रहे हैं जैसे कि पीटीआई कोई दहशतगर्द तंजीम हो जो सियासत और दलील पर यकीन नहीं रखती, असलहे के इस्तेमाल पर यकीन रखती है और इस्लामाबाद में दाखिल हो रही है। वो हुकूमत को ब्लैकमेल करना चाहती है। और मैं आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से अपनी हुकूमत को पैगाम देना चाहता हूं, अपने मुल्क के वज़ीर आज़म को पैगाम देना चाहता हूं कि हमने कोई फेस सेविंग नहीं देनी, किसी किस्म की कोई मुफाहमत नहीं करनी। पाकिस्तान की इज्जत, पाकिस्तान के नामूस, पाकिस्तान के एहतराम, उस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और कोई इजाजत नहीं होगी कि मेरी हुकूमत किसी तरह किसी सतह पर इनसे या मुज़ाकरात करे या इनको कोई रिलीफ दे या इनको कोई फेस सेविंग दे। इनका जो लॉन्ग मार्च है वो ठुस हो चुका है, अब उसकी कोई हैसियत नहीं है। वो 2000 से ज्यादा लोग इकट्ठे नहीं कर पा रहे हैं, आ नहीं सकते। इस्लामाबाद में आने के लिए तारीख पे तारीखें दे रहे हैं और पता नहीं कब इस्लामाबाद तक पहुंचने की बात करेंगे। मेरा ख्याल यह है कि ये रास्ते से वापस हो जाएंगे, ये इस्लामाबाद तक आने के मुताबिल नहीं है। हाँ, असलहा पहुंचा रहे हैं ताकि वहां पर कुछ लाशें गिरें और फिर उन लाशों के ऊपर वो सियासत करे। ये है सियासत, ये है जमहूरियत। और इस हवाले से हम बिल्कुल वाज़ेह हैं कि इस धरने को, इस लॉन्ग मार्च को रॉन्ग मार्च और मुल्क के हवाले से अब कुछ चीज़ें हैं जो हमें इस हवाले से भी देखना पड़ेगा। बुनियादी चीज़ ये है कि सियासी इस्तेहकाम जमहूरी निज़ाम में ये नागुज़ीर अमल है। सियासी इस्तेहकाम होगा तो माशी इस्तेहकाम आएगा और उसके बाद आईन और कानून की बालादस्ती। हम आईन और कानून के हवाले से भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात वाज़ेह कर देना चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन हो, वहां भी तो जज लोग बैठे हैं, जज साहिबान बैठे हैं, आईन और कानून के माहिरीन बैठे हुए हैं। वो आईन और कानून की रोशनी में एक फैसला करते हैं। वही केस जब अदालत में जाता है तो वहां दूसरा फैसला आ जाता है। एक जमाने में वही अदालत उसी कानून के तहत एक तरह का फैसला देता है, फिर एक जमाना गुजर जाता है,
پھر دوسرا فیصلہ، عدالت کی طرف سے جو کنفیوژن پیدا کی جا رہی ہے، اس سے عوام کا اعتماد عدلیہ پر ختم ہو جائے گا، اور پھر عدلیہ اس اعتماد کو بحال کرنے میں انتہائی مشکل محسوس کرے گی۔ اس بارے میں آئین و قانون کی بالادستی اور حقائق تک پہنچنے، اگر اس میں بھی ہم رعایتیں کریں، اور ہم جانتے ہیں کہ اس وقت اداروں کے اندر کچھ لوگ کیوں لائل بن گئے ہیں۔ لاڈلاپن کی سیاست ختم ہونی چاہیے، چاہے فوج میں ہو، چاہے عدلیہ میں ہو، چاہے الیکشن کمیشن میں ہو۔ آئین و قانون کی بالادستی ہونی چاہیے۔ ہر بات پر آئین و قانون کی بات ہوتی ہے، لیکن تضادات جب سامنے آتے ہیں تو پوری قوم جو ہے وہ کنفیوز ہو جاتی ہے کہ ہو کیا رہا ہے۔ ایک عدالت کہتی ہے کہ وزیر اعظم کون ہوتا ہے کہ حرم نبوی کی توہین کرنے والوں کو معاف کرتا ہے، اور دوسری عدالت اسی پاکستانی قانون و آئین کے تحت کہتی ہے کہ یہ تو سعودی عرب کا معاملہ ہے، وہ جانے، ان کا کام جانے، ہمارا اس سے کیا تعلق ہے۔ اب ان چیزوں کو ایک عدلیہ کی طرف سے ان تضادات کے ہوتے ہوئے آپ بتائیں کہ قوم کیسے اعتماد کرے گی ان کے اوپر۔ لہذا یہاں پر ہمیں قانون و آئین کی پیروی کرنی چاہیے، اور پھر یہ کہ جی ان کو حق ہے کہ وہ اسلام آباد میں آئیں، احتجاج ان کا حق ہے، بالکل حق ہے، احتجاج کے حق سے کوئی کسی کو نہیں روک سکتا۔ ہم نے بھی کیے ہیں، ہم نے بھی پاکستان کے اندر 14 ملین مارچ کیے ہیں، ہم نے بھی 15 لاکھ لوگوں کو اسلام آباد میں لائے ہیں، لیکن جس نظم و ضبط کے ساتھ، جس خوش اخلاقی کے ساتھ، اور آپ سمجھے کہ ماڈرن دنیا کے اندر ہماری صحافتی برادری، ان کے خواتین صحافی، وہ آتے تھے، جس طرح وہاں ان کو عزت ملتی تھی، جس طرح ان کو احترام ملتا تھا، جس طرح ان کے سروں پہ دوپٹے اور چادر رکھے جاتے تھے، اور جس طرح انہوں نے ان مذہبی لوگوں کی تعریفیں کی کہ ہم نے تو کچھ اور سمجھا تھا، یہاں تو کچھ اور ہے۔ آج ان کے جلوس میں صدف کی جو حادثہ ہوا ہے، میں اس پر مطالبہ کرتا ہوں کہ عدالتی کمیشن بٹھایا جائے۔ یہ حادثاتی طور پر کسی کے دھکم پیل سے گری ہے یا کسی ہراسمنٹ کی بنیاد پر گری ہے، اور پھر جب ایک وزیر صوبائی فوری طور پر اس کے خاوند کو لے کر تھانے میں لے جاتا ہے اور وہاں اسے انگوٹھے لگواتا ہے اور دستخط لیتا ہے، تو پھر اور بھی معاملہ مشکوک ہو جاتا ہے۔ اس لیے عدالتی تحقیقاتی کمیشن ہونا چاہیے، اور یہی بات میں ارشد شریف کے بارے میں بھی کہنا چاہتا ہوں۔ وہ پاکستان کا بیٹا ہے، ایک گھر کا صدمہ ہے، ہم اس کے خاندان کے صدمے میں شریک ہیں، لیکن یہ بتایا جائے کہ وہ کس بنیادوں پر، کس کی پشت پناہی کے ساتھ پاکستان سے باہر گیا، تھریٹ لیٹر کس نے جاری کیا، اس کی صرف ایک کاپی ہے جو وزیر اعلیٰ کے پاس ہے۔ کوئی بھی ادارہ جب تھریٹ لیٹر جاری کرتا ہے، تمام ایجنسیوں کو اور ان کے شاخوں تک پہنچتا ہے۔ مجھے اس ایک کاپی کے علاوہ پاکستان میں کسی اور جگہ پر دوسری کاپی دکھائی جائے، کس سازش کے تحت اس کو باہر لے جایا گیا۔ اس لیے کے پی کا وزیر اعلیٰ، اس کو شامل تفتیش کیا جائے، ان کے وزیروں کو شامل تفتیش کیا جائے، اور اس پر بھی عدالتی کمیشن قائم کرے۔ اس طریقے سے اندھے موت، یہ اگر پاکستان کا وتیرہ ہے اور جرم کو چھپانے کے لیے ہزار جھوٹ بولے جاتے ہیں، تو یہ چیزیں ناقابل قبول ہیں ہر قیمت پر۔ تو اس حوالے سے ہم بڑی وضاحت کے ساتھ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ لانگ مارچ بہرحال ناکام ہو چکا ہے۔ بے حیائی اور لچرپن کی انتہا کر دی ہے انہوں نے، اور اس کو پتہ نہیں کبھی آزادی کے نام سے، کیا آزادی ہے؟ کوئی آزادی مارچ نہیں، یہ آوارگی مارچ ہے۔ آوارگی کو پھیلانے کے لیے
पता नहीं क्या मुक़द्दस उन्वानात और जिस तरीके से मुताफ़्फ़न किस्म के वहाँ माहौल पैदा किया जाता है अखलाकी लिहाज से, ये किसी तरीके से भी पाकिस्तान और पाकिस्तानी मुआशरा के लिए काबिल कबूल नहीं है। मैं समझता हूं कि पहली मर्तबा रियासती इदारे क्यों मैदान में आए, रियासती इदारे क्यों फट पड़े, इसका माना यह है कि रियासत को खतरा हो गया। इनके इक़दामात से रियासत को खतरा हुआ है, इनके इक़दामात से सियासी अदम इस्तेहकाम आया है, इनके इक़दामात से माशी अदम इस्तेहकाम आया है, इनके इक़दामात से आईन और कानून पर एतमाद खत्म हो रहा है, इदारों पर एतमाद खत्म हो रहा है। तब जाकर DGI-SI और DGI-SPR मैदान में आए। और मैं समझता हूं कि हर चंद के हमारे उनसे शिकायत रही हैं, इदारे से, अफराद से नहीं, शिकायत रही है हमारी। लेकिन अगर वो एतराफ करते हैं कि हमसे गलतियां हुई हैं, हम उसकी तलाफी करना चाहते हैं और खून देकर तलाफी करना चाहते हैं, तो हमें उनकी तलाफी की तरफ जाने का रास्ता नहीं रोकना चाहिए। हम कोई ऐसे जुमले न इस्तेमाल करें, कोई ऐसी गुफ्तगू न करें कि तलाफी की तरफ जाने के सफर जो है वो मुतासर हो। लेकिन जब रियासत मैदान में आ गई है तो इसका माना यह है कि इन इक़दामात से रियासत को नुकसान हो रहा है और रियासती इदारे जो हैं वो अपना फ़र्ज अदा करने के लिए फ़िक्रमंद हैं। इस वक्त वो जिम्मेदारी महसूस कर रहे हैं। हम किसी इदारे के ख़िलाफ़ नहीं, लेकिन हम इस मुल्क पर रहते हैं। इदारों के फ़ैसले अच्छे हों तो कौम पर उसके अच्छे असरात मुरतब होते हैं, इदारों के फ़ैसले गलत होंगे तो कौम पर उसके मनफी असरात मुरतब होंगे। लिहाजा यहाँ पर 25 करोड़ आवाम रहता है, 25 करोड़ आवाम को 2000 लोगों के लिए तबाह नहीं किया जा सकता। इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान में एक बात इमरान खान ने ये भी कही है फौज को मुखातब करके, तुम तो चौकीदार हो, हम आपको तनख्वाह किस चीज़ की दे रहे हैं। तो हम भी आपसे पूछना चाहते हैं कि तुम इस बात की वजाहत क्यों नहीं करते कि रात की तारीकी में उसके पाँव क्यों पकड़ रहे थे। पाकिस्तानी सियासत में अगर इस किस्म का अंसर सामने आता है कि दिन को जो है वो बड़बड़ा रहा होता है और रात की तारीकी में तरले कर रहा होता है, तो ऐसी सियासत पर भी तो फिर अफसोस होना चाहिए। सियासत चौराहे पे मातम कर रही है इन लोगों के किरदार की वजह से, और ये चाहता है कि मेरी मर्जी का आर्मी चीफ आए। क्यों तुम्हारी मर्जी का आएगा भाई? और अगर मेरी मर्जी का नहीं आता तो मार्शल लॉ लग जाए। ऐसे हालात पैदा करना कि वो अगर बर्तन में उसको कोई आप हिस्सा नहीं देते तो बर्तन ही को तोड़ दे की बात करता है। इस तरह की इंतहा पसंदाना सियासत को फ़रोग़ दिया जा रहा है, नौजवान नस्ल को बदअखलाक़ी की तरफ धकेला जा रहा है, उसको अपनी तहजीब व तमद्दुन से बागी बनाया जा रहा है, और हम इस कौम को गुमराह नहीं होने देंगे। हमने इस फितने और गुमराही का मुकाबला किया है, मुकाबला कर रहे हैं, और इस अज़म के साथ कि जब तक इस फितने का खात्मा नहीं होगा हम चैन से नहीं बैठेंगे, इनके खिलाफ आवाज बनकर मैदान में रहेंगे। नारे तकबीर! नारे तकबीर!
مولانا صاحب کہیں سے ایسی بات آپ کی بات سے آپ کی گفتگو سے معلوم ہو رہا ہے کہ کہیں سے کوئی بات ہوئی ہے کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ اسے فیس سیونگ دیں، اسے راستہ دیں، یا کسی حد تک سمجھوتے پہ آپ کو مجبور کیا جا رہا ہے؟ کوئی ایسی بات ہے کہیں پہ کسی سطح پہ حکومت میں؟ آپ کی گفتگو سے مجھے جی بالکل آپ نے صحیح سمجھا جی. کہیں سے بات ہوئی ہے کہ آپ ہمیں بو آ رہی ہے جی. ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم چیزوں کو ذرا سونگھتے ہیں، ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ساری چیزیں کس لیے ہو رہی ہیں جی. تو یہ پاکستان میں اپنے جرائم کے خلاف رعایت چاہتا ہے، اور کسی طریقے سے اب جب ناکام ہو گیا اس کا لانگ مارچ تو اس سے بھی پیچھے جانے کے لیے وہ کوئی فیس سیونگ چاہتا ہے. اچھا مولانا صاحب، 2000 اور اس سے کم و بیش کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکنان لانگ مارچ میں جا رہے ہیں، تو خوف کس بات کا ہے؟ جانے دیں ان کو، آرام سے بیٹھنے دیں. اگر وہ دھرنا کرتے ہیں 2000 نہیں 200 آدمی بھی اگر مسلح ہو کر جائیں گے اندر، اور یہ ثابت ہو چکا ہے، اور ان کے لاہور میں اسلحے پکڑے گئے ہیں، ان کے وزیروں کے ہاں پکڑے گئے ہیں، یہاں آپ کے ہاں سے میسج گئے ہیں، اور مجھے تو کچھ ذریعے سے جو غیر مصدقہ ہوتے ہیں 2-4 دن پہلے اس کا پتہ تھا، لیکن یہ جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ میری معلومات کے 2 دن بعد سامنے آئی. مولانا صاحب، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی اور آئی ایس پی آر کے ترجمان کے بیان کے بعد، تو جس طرح انہوں نے عمران خان کے خلاف بیان دیے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس کے خلاف نظر آتی ہے فضائے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وقتی اندر خان نے ان کے ساتھ کچھ مقامت ہے یا بالکل وہ اس کے خلاف ہو چکی ہے؟ دیکھیے، ہمیں تو جو انہوں نے کہا ہے، جو نظر آ رہا ہے، اسی پہ ہی تبصرہ کرنا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ الطاف حسین کے تمام تقاریر، ان کی گفتگو، وہ ہماری میڈیا پر بلاک ہے، لیکن کبھی اس کے خلاف ریاستی ادارے جو ہیں وہ میدان میں نہیں آئے. آج اس کے خلاف کیوں ضرورت پڑ گئی؟ کہ ان کو خود آنا پڑ رہا ہے. اور یہ بھی واضح ہو گیا کہ جو اس کی پچھلی جو 3 سالہ حکومت تھی یہ کیسے آئی تھی، وہ چیزیں بھی واضح ہو گئی. اب اس کی تلافی کی بات بھی خود وہی ادارے کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں حضرت، ہم نے کوئی غلط موقف نہیں اختیار کیے تھے، ہم نے کوئی جذباتی موقف نہیں اختیار کیے تھے. ہم نے کچھ دیکھ کر ہی نعرہ لگایا تھا کہ یہ غلط ہے، اور یہ غلط ہے، تو اس غلط کو اب غلط ہو جانا چاہیے اور ختم ہو جانا چاہیے. مولانا صاحب یہ بتائیے کہ یہ ساری صورتحال یقیناً ہمارے سامنے ہے، ملکی حالات ہیں، ایک منظر نامہ جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے. پوچھنا صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کو حکومت مل گئی، عمران خان سے حکومت چھن گئی، عوام کو کیا ملا ہے؟ عوام کو تو مہنگائی کا سامنا ہے جی، بہت بری حالات ہیں. یہ کب تک آپ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ عوام کو بھی کچھ ریلیف دیا جا سکے؟ دیکھیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب بھی کوئی پالیسیاں بنتی ہیں تو پبلک تک اس کے اثرات جو ہیں وہ ذرا وقت پہ ملتے ہیں، ایک دم سے نہیں مل سکتے جی. اور جتنا اس نے بگاڑ پیدا کیا تھا اس کو سیدھا کرنے کا تو کچھ مہینے ہمیں سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ کیا جائے، کیسے کیا جائے جی. اور اب اس کی سمت متعین ہو گئی ہے. سو اس وقت آپ دیکھیں کہ ایف اے ٹی ایف کی طرف سے جہاں ہم بلیک لسٹ کے کنارے کھڑے تھے، دیوالیہ قرار دیے جانے کے بالکل کنارے کھڑے تھے، اور لگ رہا تھا کہ شاید ہم پر پوری دنیا کی طرف سے پابندیاں لگ جائیں، لیکن ان 6 مہینوں میں گرے سے آپ کو واپس وائٹ پہ لے گئے ہیں. اس کا معنی یہ ہے کہ پاکستان کی معاشی پالیسیاں مثبت سمت میں چل پڑی ہیں. اور کس حکمت عملی کے تحت انہوں نے آئی ایم ایف کے معاہدات کو بھی برقرار رکھا، کیونکہ ظاہر ہے کہ اب وہ ہمارے بس کی بات نہیں تھی کہ ہم ایک دم کہیں کہ ہم نہیں مانتے، اس سے اور مشکلات پیدا ہو سکتی تھی. ایف اے ٹی ایف نے بھی بیٹھ کر ہمیں کلیئر کر دیا ہے کہ اب پاکستان کی معیشت بہتر سمت پہ جا رہی ہے، لہذا وہ جو ہم بالکل بلیک کے کنارے کھڑے تھے ہم واپس وائٹ پہ پہنچ گئے ہیں. اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اس وقت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو 1 ہفتے کے اندر اگلے سال کے لیے نئے منصوبوں پر کام کرنے کے لیے، اس میں آپ کو میں صرف ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ ڈیرہ اسماعیل خان یارک سے لے کر روب تک کی منظوری ہو گئی ہے.
सेकंड फेज का सी पैक का जी, और सगु तक तो इंशाल्लाह जिस पर भी वज़ीर आज़म कहें तो अगर इफ्ताह कर लेंगे और काम शुरू हो अच्छा जाएगा। मौलाना साहब, एक मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि बड़ा हमारे मगरबी बॉर्डर पर इशू बना हुआ है तालिबान PTP के साथ मुज़ाकरात का, और अफगानिस्तान में भी काफ़ी अनरेस्ट है, बड़ा तशद्दुद के वाक़यात हैं, तो इस पर आप क्या तजवीज़ करें? देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के दोस्ताना और मजबूत ताल्लुकात के हम ख़्वाह हैं। अफगान तालिबान उनकी 20 साल कुर्बानियाँ, उसके नतीजे में वहाँ अमारत इस्लामिया का क़याम, ये अफगानिस्तान में वहाँ की लोगों की भरपूर कुर्बानियों के नतीजे में एक बड़ी क़ुव्वत को शिकस्त मिली है, और बड़ी क़ुव्वत ने एतराफ़ कर दिया है कि अफगानिस्तान पर कोई जबरी हुकूमत नहीं की जा सकती। वहाँ के हुकूमत कायम होने के बाद मेरी राय और मेरी जमात की राय ये है कि हमें अपने पाकिस्तानी मफादात को सामने रखना चाहिए, और अपने पाकिस्तानी मफादात की बुनियाद पर हमें अफगानिस्तान के अमारत इस्लामिया को तस्लीम कर लेना चाहिए, ताकि बाहमी ताल्लुकात की बुनियाद पर हम पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। लेकिन अगर कोई रुकावट उसमें है, तब भी कुछ चीज़ें जो अदम एतमाद का, बाहमी अदम एतमाद का सबब बन रहे हैं, या अफगानिस्तान के अमारत इस्लामिया की तरफ से पाकिस्तान के लिए या हमारी तरफ से अमारत इस्लामिया के लिए, उसका हल सरदस्त फौरी तौर पर मेरे जहन में यह है कि मालूमात के तबादले का निज़ाम होना चाहिए। तो अगर हम इंफॉर्मेशन शेयर करें एक दूसरे के साथ, और इस बात को हम रोकें कि कोई चीज़ पाकिस्तान में हादसा होता है तो अफगानिस्तान हमें सूरत हाल से आगाह करे, अगर वहाँ पर होता है तो हम उनको आगाह करें, तो हम बाहमी अदम एतमाद के रास्ते को रोक सकते हैं। जहाँ तक रही पाकिस्तान की सूरत हाल, यकीनन इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जो नई सूरत हाल बनती जा रही है, इससे लोगों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास फिर बढ़ रहा है। मौलाना साहब, अदम एतमाद का जो अदम तहफ़्फ़ुज़ का जो एहसास है, उसने फिर अवाम को ज़हनी तौर पर परेशान कर दिया है। हम वाज़ेह तौर पर कहना चाहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, और हर पाकिस्तानी को पुरअमन और बाइज़्ज़त ज़िंदगी का हक़ देना चाहते हैं पाकिस्तान के आईन और कानून के रूह से। लिहाजा इस हवाले से हुकूमत को के लिए बड़ा चैलेंज है कि हम इस सारी सूरत हाल को काबू करने, और वो गिरोह जो जंगजू कहलाते हैं, जो मुसल्लह हैं, उनको किस तरीके से हम पाकिस्तान का एक पुरअमन और बाइज़्ज़त शहरी बना सकें, ताकि वो खुद भी सुकून के साथ पाकिस्तान में ज़िंदगी गुजारे और वो एक पुरअमन मुआशरे का हिस्सा भी बने। तो इस पहलू पर भी हमें गौर करना चाहिए और इस सिमत पर हमें सोचना चाहिए। मौलाना साहब, जिस तरह आपने KPK के हवाले से बात की और अफगानिस्तान के हवाले से, इसी तनाज़ुर में अगर बात की जाए, जो वफाक का नुमाइंदा वो गवर्नर होता है, तो ऐसे क्या मामला आते हैं जो KPK का गवर्नर का अभी तक अनाउंस नहीं कर पा रही आपकी वफाकी हुकूमत? सिंध में भी लगा दिया गया, पंजाब में भी है। क्या आपके आपस में PTM में कोई इख्तलाफात वगैरह है, क्या वजूहत है, जबकि गवर्नर के इस मामला में बड़ा अहम किरदार है जो भी आपने बयान किया? बस 2-4 दिन की बात है, खैर हो जाएगा मौलाना साहब, गुजारिश है मौलाना साहब, जी। ये सैलाब के मुतालिक तो सबको पता है सर, ये नहरें जो तबाह पड़ी हुई हैं, सब लोग आपकी तरफ देख रहे हैं, और वो वाज़े तौर पे कहते हैं कि अगर मौलाना साहब एक टेलीफोन भी करें, हमारी नहर 2 दिन में तैयार हो सकती है। मैं इससे मुसलसल, मुतालिक कुछ जी बिल्कुल, आपने अच्छा किया। मैं मुसलसल वज़ीर आज़म के दफ्तर के साथ राब्ते में हूँ, रात भी राब्ते में रहा, आज भी राब्ते में रहा। उसके लिए फंड भी मुख्तस हो चुके हैं, और जंगी बुनियादों पर नहर को ठीक करने के लिए, ताकि इस साल के रवां फसल जो है उसको हम पानी मुहैया कर सकें, क्योंकि नहर जो है हमारी वो इब्तिदाई हिस्सा तो पहले से ही कच्चा है।